वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ये उर्दू रेडियो कतर है। बाब उबैद ताहिर से आज का पहला नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब सुमुव अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने दुनिया के 6 मुल्कों के नए सफरा से उनकी असनाद सिफारत वसूल की। काबीना ने एक बार फिर लुबनानी भाइयों की सपोर्ट के मौक़िफ़ को दोहराया है, जबकि कतर ने मुतालबा किया है कि सूडान के दाखिली मामलात में मुदाखलत न की जाए। और कतर में कोविड-19 से शिफा पाने वालों की तादाद में दिन ब दिन इजाफा हो रहा है। और अब पेश खिदमत है आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमुव अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने मुल्क में मुतय्यन किए गए 6 नए सफरा से उनकी असनाद सिफारत वसूल की। इन सफरा में बोस्निया हर्ज़ेगोविना के सफ़ीर जनाब हारिस लोकोविच, बरतानिया के नए सफ़ीर जनाब जोनाथन बॉलब्रिक्स, बुल्गारिया के सफ़ीर जनाब ब्लामीन स्टैनकोफ दिलिएव, भारत के सफ़ीर जनाब दीपक मित्तल, सूडान के सफ़ीर जनाब अब्दुर्रहीम सद्दीक मोहम्मद और तुर्की के सफ़ीर जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा गोक्सो शामिल हैं। साहिब सुमुव अमीर ने नए सफरा को दोहा में खुशामदीद कहा और उनकी जिम्मेदारियों में कामयाबी और उनके मुल्कों के साथ ताल्लुकात में मज़ीद फ़रोग़ के लिए नेक ख्वाहिशात ज़ाहिर की। इस मौके पर नए सफरा ने साहिब सुमुव अमीर को अपने मुल्कों के कायदीन की जानिब से खैर सगाली का पैगाम पहुँचाया। साहिब सुमुव अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी को पनामा के सदर जनाब लोरेन तिनोको रिज्जो की जानिब से तहरीरी पैगाम मौसूल हुआ है, जिसका ताल्लुक दो तरफ़ा ताल्लुकात और उनको फ़रोग़ देने के वसाइल से है। वज़ीर ममलिकत बराए उमूर ख़ारजा जनाब सुल्तान बिन साद अल मुरैखी के साथ दोहा में पनामा के सफ़ीर जनाब मूसा इस्फात ने एक मुलाकात के दौरान ये ख़त उनके हवाले किया। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अज़ीज़ आल सानी की सदारत में दीवान अमीरी में काबीना का मामूल का इजलास बुलाया गया, जिसके आगाज़ में काबीना ने लुबनान के साथ यकजहती के कतरी मौक़िफ़ को दोहराया। काबीना ने कहा कि बैरूत धमाके के फ़ौरन बाद साहिब सुमुव अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी की जानिब से लुबनानी भाइयों की फ़ौरी इमदाद की हिदायत और उसके बाद अवामी सतह पर इमदादी सिलसिला कतर और लुबनान के दरमियान कायम गहरे बिरादराना ताल्लुकात का मज़हर है और ये लुबनान की तईं कतर के सपोर्टिव स्टैंड के ज़िम्न में है। बाद-अज़ां काबीना ने कोरोना वायरस की ताज़ा सूरत हाल के मुतालिक वज़ीर सेहत डॉक्टर हनान मोहम्मद अल कुवारी की रिपोर्ट सुनी और तय किया कि इस वबा के मुकाबले के लिए उठाए गए एहतियाती इक़दामात को बरकरार और जारी रखा जाएगा। इजलास में वज़ीर तिजारत व सनअत ने कतर के कौमी विजन 2030 से हम आहंग वज़ारत तिजारत व सनअत की मुफस्सल हिकमत अमली भी पेश की। दौरान इजलास वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला ने हिदायत दी कि तमाम वज़ारतें और दीगर सरकारी इदारे अवाम को बेहतरीन सर्विसेज फराहम करने के लिए ब्यूरोक्रेसी की रुकावटों को ख़त्म करें और कार्रवाइयों को आसान बनाएं और तमाम सर्विसेज को ई सर्विसेज में तब्दील करने के लिए जल्द अज जल्द काम मुकम्मल करें ताकि सभी खदमात ई गवर्नमेंट के तहत दस्तयाब हों। वज़ीर आज़म ने कहा कि स्ट्रेटेजिक प्लान्स के तहत तमाम प्रोग्रामों और प्रोजेक्ट्स पर अमल आवरी में शरीक इदारे और वज़ारतें बाहमी कोऑर्डिनेशन को मज़ीद मुस्तहकम करें। शूरा काउंसिल के स्पीकर जनाब अहमद बिन अब्दुल्ला बिन ज़ैद अल महमूद के साथ ऑस्ट्रिया के सफ़ीर डॉक्टर वेली कैम्बल और कज़ाकिस्तान के सफ़ीर जनाब स्कार शौकी बाइफ ने मुल्क में उनकी मुद्दत सिफारत मुकम्मल होने के मौके पर अलग अलग मुलाकात की। शूरा काउंसिल के स्पीकर ने दोनों सफरा को मुस्तक़बिल में दी जाने वाली जिम्मेदारियों में कामयाबी और कतर और उनके मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात में मज़ीद फ़रोग़ के लिए नेक ख्वाहिशात ज़ाहिर की। कतर ने सूडान के दोस्त मुल्कों के ग्रुप के इजलास में शिरकत की। ये वर्चुअल मीटिंग रियाज में बुलाई गई। इजलास में वज़ीर ख़ारजा के ख़ुसूसी एलची बराए इंसदाद दहशतगर्दी और तनाज़ात में सालिसी डॉक्टर मुतलक बिन माजिद अल गहतानी ने कतर की नुमाइंदगी की।
قطر نے اجلاس میں زور دے کر کہا کہ سوڈان کی خود مختاری اور اس کی سیاسی آزادی کا احترام کیا جائے، اس کے اندرونی معاملات میں مداخلت نہ کی جائے، سوڈانی عوام کی امنگوں کا خیال رکھا جائے اور سوڈان کے بارے میں مقابلہ آرائی نہ کی جائے۔ قطر نے اپیل کی کہ اس ملک میں پائیدار امن کے قیام کے لیے تمام علاقائی اور بین الاقوامی کوششوں کے درمیان کوآرڈینیشن اور تعاون کو بڑھایا جائے۔ لبنانی بھائیوں کی مدد کے لیے بیروت کے الروم اسپتال کے احاطے میں لگائے گئے قطری فیلڈ ہاسپٹل کا باقاعدہ افتتاح کر دیا گیا ہے۔ یہ اسپتال قطر کی جانب سے بھیجی گئی طبی امداد کے ضمن میں ہے۔ افتتاحی تقریب میں بیروت میں قطر کے سفیر جناب محمد حسن جابر الجابر نے شرکت کی۔ اس موقع پر لبنان کی کارگزار حکومت میں وزیر صحت کے نمائندے ڈاکٹر محمد حیدر نے لبنان کی حمایت والے قطر کے مستقل موقف پر اس کا شکریہ ادا کیا۔ اسی طرح لبنانی فوج کے سربراہ کے نمائندے جنرل الیاس شامیہ نے لبنان کو درپیش سانحے سے نمٹنے میں قطر کی کوششوں کو سراہا۔ قطر کا راحت رسانی اور بچاؤ کا کام کرنے والا خصوصی دستہ بیروت دھماکے کے متاثرین کی تلاش میں مصروف ہے، جبکہ اس دھماکے سے جاں بحق ہونے والوں کی تعداد 170 سے زیادہ ہو گئی ہے اور زخمیوں کی تعداد 6000 سے تجاوز کر گئی ہے۔ باخبر ذرائع کا کہنا ہے کہ اموات کی تعداد 200 سے زیادہ ہو سکتی ہے۔ دوسری جانب لبنان کے دارالحکومت میں عوامی مظاہرے جاری ہیں اور عوام کا مطالبہ ہے کہ تمام سیاسی چہروں کو منظر سے ہٹا دیا جائے۔ دریں اثنا جرمنی کے وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ لبنان کو ایک ایسی حکومت درکار ہے جو کرپشن کا مقابلہ کر سکے اور اصلاحات کو نافذ کر سکے۔ یہ بات انہوں نے بیروت پورٹ کے دورے کے دوران کہی، جہاں چند دنوں قبل تباہ کن دھماکہ ہوا تھا۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر سے سن رہے ہیں۔ ملک میں کورونا وائرس سے شفا پانے والوں کی تعداد میں روز بروز اضافہ ہو رہا ہے۔ وزارت صحت نے کل 292 نئے مریضوں کا اعلان کیا، جبکہ مزید 303 افراد کی شفایابی کے بعد گزشتہ 24 گھنٹوں میں اس مرض سے شفا پانے والوں کی کل تعداد 1,10,627 ہو گئی ہے۔ اس دوران 2 افراد کی وفات ہو گئی ہے۔ اسی دوران میں وزارت صحت نے کئی سرکاری، تعلیمی اور تحقیقاتی اداروں کے ساتھ شراکت کر کے کورونا وائرس کے ماحولیاتی تجربات کے لیے ایک تجرباتی مطالعے کا آغاز کیا ہے، تاکہ کنفرمڈ مریضوں کے ساتھ میل جول رکھنے والے افراد کو نوٹس کیا جا سکے۔ اس تجربے کے دوران سولڈ سرفیس، ہوا اور گندے پانی وغیرہ کے نمونے جمع کرنے کے لیے جدید ترین ٹیکنالوجی کا استعمال کیا جا رہا ہے، تاکہ وائرس کی جانچ کی جا سکے اور اس کے ممکنہ پھیلاؤ پر وقت سے پہلے نظر رکھی جا سکے۔ عالمی سطح پر کورونا وائرس کا قہر جاری ہے اور پوری دنیا میں بے یقینی اور تشویش کا ماحول ہے۔ برطانیہ کو تاریخ کی سب سے بڑی کساد بازاری کا سامنا ہے، جبکہ نیوزی لینڈ نے آئندہ ماہ الیکشن کے انعقاد پر شکوک و شبہات ظاہر کیے ہیں۔ اسی طرح سوئٹزرلینڈ نے 1 اکتوبر تک 1000 سے زیادہ افراد کے جمع ہونے پر پابندی کو برقرار رکھنے کا فیصلہ کیا ہے۔ دوسری جانب ماسکو سے واشنگٹن تک ویکسین کی تیاری کے لیے ایک دوڑ جاری ہے۔ WHO نے کہا ہے کہ وہ روس کی تیار کردہ ممکنہ ویکسین کے کلینکل ٹیسٹ کرنے کے انتظار میں ہے۔ سوڈان کی وزارت داخلہ نے کہا ہے کہ اس نے البحر الاحمر نامی صوبے میں سیکیورٹی کو بڑھا دیا ہے اور بورٹ سودان نامی شہر میں کرفیو نافذ کر دیا ہے۔ اس شہر میں قبائلی جھڑپوں کے دوران 32 افراد ہلاک ہو گئے تھے۔ اور افغانستان سے آنے والی خبروں کے مطابق مغربی صوبے فراہ میں دھماکہ ہوا ہے، جس میں افغان پولیس کے کم از کم 4 افراد ہلاک اور 22 عام شہری زخمی ہو گئے ہیں۔ اس دھماکے میں پولیس کی گاڑیوں کو نشانہ بنایا گیا تھا۔ کسی بھی فرد یا گروپ نے
اس حملے کی ذمہ داری تاحال قبول کرنے کا اعلان نہیں کیا ہے۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں